अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सूफ़ी हारून और आप देख रहे हैं सूफ़ी हारून रशीद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं वफाकी वज़ीर बैनुल-सूबाई राब्ता डॉक्टर फ़हमीदा मिर्ज़ा और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान के मुशीर बराए इत्तलात शहबाज गिल साहब की तरफ से गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के ख़िलाफ़ बजाए गए तबले जंग के मुतल्लिक़। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब जनरल आरिफ हसन साहब से इस्तीफ़े का मुतालबा किया है और उनका उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका और वफाकी वज़ीर बैनुल-सूबाई राब्ता डॉक्टर फ़हमीदा मिर्ज़ा साहिबा का जो मौक़िफ़ सामने आया है उसमें उन्होंने 2-3 चीज़ें जो हैं वो हाईलाइट की हैं, जिनमें सबसे पहले कि जनरल आरिफ हसन साहब एक तवील अरसे से ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट चले आ रहे हैं और दूसरा इस अरसे के दौरान पाकिस्तान के ओलंपिक्स में और एशियन गेम्स में कोई स्टैंडिंग नहीं है और इसकी ज़िम्मेदारी उन्होंने डाली है पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन पे और मुतालबा किया है जनरल आरिफ हसन से कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला करें कि वो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन जो है वो उससे अलहदगी कर रहे हैं। दूसरी जब पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के अहदेदारान और ख़ुद जनरल साहब का ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन जो है उसका कोई किरदार नहीं है खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस के हवाले से, क्योंकि वो एक ऐसी बॉडी है जो इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन के चार्टर के मुताबिक काम करती है। वो सिर्फ इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन और एशियन ओलंपिक एसोसिएशन जो है उनकी जवाबदेह है और वो अपने एक इंडिपेंडेंट चार्टर के तहत वो काम फ़ैसले करती है और उसका ना तो खिलाड़ियों के बनाने में कोई किरदार होता है और ना ही उनके रिज़ल्ट से उनका तल्लुक़ होता है। उनका काम सिर्फ इन इंटरनेशनल इवेंट्स में पाकिस्तान के जाने वाले खिलाड़ियों के मामलात को देखना होता है। एक नज़र से देखा जाए तो मेरी राय में जनरल आरिफ हसन की इस बात में ज़्यादा वज़न है। बहुत से दोस्त जो मुझे बहुत अरसे से फॉलो कर रहे हैं स्पोर्ट्स के हवाले से, वो मेरी इस बात को सुन के कहेंगे कि देखें जी, ये हारून साहब सारी ज़िंदगी जनरल आरिफ के ख़िलाफ़, पीओ के ख़िलाफ़ बात करते रहे हैं, तो आज क्या कह रहे हैं, आखिर कौन सी ऐसी बात। तो उनको समझाने के लिए मैं ये बताता चलूँ कि इस बात में कोई शक नहीं कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन जो है वो आईओसी के चार्टर के तहत चलती है, वो एशियन ओलंपिक के रूल्स को फॉलो करती है, वो उन्हीं से फ़ंड लेती है और उन्हीं की गाइडलाइन में इंडिपेंडेंट फ़ैसले करती है। इसका काम एक पोस्ट ऑफिस का है जो तमाम फेडरेशनों से चीज़ें कलेक्ट करके गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेशन करके इंटरनेशनल इवेंट्स में जो है वो पाकिस्तानी खिलाड़ियों की शिरकत को यकीनी बनाती है। बदकिस्मती से हम सबका ये अलमिया रहा है कि हम लोग सिर्फ़ जो है वो एक बात को सुन लेते हैं और बग़ैर उसकी तहकीक के, बग़ैर उसको जाने उसको हम पीछे पड़ जाते हैं। मैं कभी ओलंपिक एसोसिएशन के चार्टर के ख़िलाफ़ नहीं रहा, ना ओलंपिक एसोसिएशन के ख़िलाफ़ रहा हूँ। मेरा माजी में भी यही कहना रहा है कि ओलंपिक एसोसिएशन वो उसके प्रेसिडेंट जो हैं वो एक तवील अरसे से हैं, जिसको किसी को भी 2 टर्म से ज़्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। एक तो उसकी वजह मेरी राय में ये थी और अब भी है कि क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने स्पोर्ट्स के हवाले से एक पॉलिसी दी थी तो उसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए था। इम्प्लीमेंट क्यों होना चाहिए था? इम्प्लीमेंट इसलिए होना चाहिए था कि जिस गवर्नमेंट ने ये पॉलिसी बनाई थी, ये वही गवर्नमेंट है परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में, जिसमें जनरल आरिफ हसन साहब लेफ्टिनेंट जनरल बने और 10 कोर को हेड किया इन्होंने। अगर बनाने वाले ही उसको फॉलो नहीं करेंगे तो बाकी कौन करेगा? मेरा वो स्टांस अपनी जगह है। मेरी राय ये है कि किसी को भी 2 टर्म से ज़्यादा किसी ओहदे पे नहीं रहना चाहिए, लेकिन क्या इसका मकसद ये है कि हम किसी को किसी ओहदे पे अगर उसकी बॉडी का
آئین اگر اجازت دیتا ہے کہ وہ 2 سے زیادہ ٹرمز تک رہ سکتا ہے تو ہم بائی فورس اس کو نکالیں. اگر ہم ایسا کرتے ہیں جیسا کہ وفاقی گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ وہ ان کو کہیں گے کہ وہ استعفیٰ دیں، اور اگر نہیں تو کیسز مختلف جو ہیں وہ اوپن کریں گے، تو ایسی صورت میں جو امپریشن جائے گا دنیا بھر میں وہ یہ جائے گا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک نیشنل اولمپک کمیٹی کے معاملات میں مداخلت کر رہی ہے. سو فائنلی جو نقصان ہوگا وہ پاکستان کے کھلاڑیوں کا ہوگا، پاکستان کے امیج کا ہوگا. سو میری پلی یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ گورنمنٹ آف پاکستان اس طرح لڑائی کرتی، بہت سے اور طریقے ہیں جس سے اولمپک ایسوسی ایشن کے معاملات کو ہینڈل کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے میں نے کچھ عرصہ قبل وفاقی وزیر صاحبہ سے ڈاکٹر فہمیدہ مرزا سے کونسلر جنرل آفس بارسلونا میں ایک ملاقات بھی کی تھی اور ان سے گپ شپ بھی کی تھی. اس ملاقات میں میں نے ان سے کہا تھا کہ وہ 6-7 قدم لے لیں جو میں نے ان کو پیپر میں لکھ کے دیے تھے کہ اگر آپ یہ اقدام کر لیتی ہیں تو اس کے بعد اولمپک ایسوسی ایشن اس طرح افیکٹو نہیں رہے گی جیسے وہ ہے، اور آٹومیٹکلی لوگ جو ہیں وہ جب لوگوں کا انٹرسٹ نہ ہو تو وہ آہستہ آہستہ آگے پیچھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. وہ کوئی بندہ پاکستان میں کسی مفاد کے بغیر کام نہیں کرتا. سو آپ کو ان کو منیمائز کرنا ہوگا، ان کے سسٹم کو ایسے کرنا ہوگا کہ وہ زیادہ دیر خود ہی نہ کوئی ٹکنا پسند کرے کہ میں عزت سے چلا جاؤں. تو وہ ایسے میئرز ہو سکتے ہیں، اور میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ جن کے لینے کے بعد 1 سال کے اندر اولمپک ایسوسی ایشن سے آپ صرف اتنا کہیں گے پریزیڈنٹ صاحب سے، جن صاحب سر یہ بات ہے تو آپ کیوں نہیں کسی اور کو موقع دیتے، وہ دینے کو راضی ہو جائے گی. یہ میری اپنی اوپینین ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن مجھے پتہ ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. لیکن کیسے؟ کہ اگر آپ وہ سٹیپس لے لیں. یہ تو ہوئی ایک بات. میں نے ڈاکٹر صاحبہ کو یہ چیزیں لکھ کے 1 2 3 4 5 6 7 8 بلکہ 12 پوائنٹس دیے تھے جن کو میں نے کہا تھا اس کو امپلیمنٹ کر لیں، اولمپک ایسوسی ایشن آپ کا ایشو ہی نہیں رہے گی. ٹھیک ہو گیا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹکس ہو یا پاکستان کی سپورٹس کی پولیٹکس ہو، اس میں گروپنگ چلتی ہے، محاذ بناتے ہیں، اور بعض اوقات تو سرکاری ادارے، میں سپورٹس بورڈ کو میرے جاننے والے بہت اچھی طرح جانتے ہیں، میں سپورٹس بورڈ کو بہت گہرائی سے جانتا ہوں. اولمپک کے خلاف جتنا میں نے لکھا ہے اولمپک ایسوسی ایشن کے، شاید ہی کسی نے لکھا ہو. لیکن فائنلی میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اولمپک کی کامیابی اولمپک ایسوسی ایشن کے اب تک ختم نہ ہونے کی، یا اس کے اوپر جو بڑے ہیں اس کے تبدیل نہ ہونے کی، کریڈٹ سارے کا سارا پاکستان سپورٹس بورڈ کو، اور سارا کریڈٹ منسٹری بین الصوبائی رابطہ کو جاتا ہے، جس کے افسران اس پاکستان سپورٹس بورڈ کی بدقسمتی کا اندازہ لگا لیجئے کہ یہاں پہ ایک صاحب تھے جو میٹرک پاس تھے، اور وہ ڈائریکٹر ٹیکنیکل رہے 6-7 مہینے انہیں ریٹائرڈ ہوئے. ان صاحب نے اتنا مس گائیڈ کیا ہوا ہے منسٹر صاحبہ کو، جو بھی سیکٹری آتا ہے، کیونکہ بدقسمتی یہ ہے کہ جو بھی منسٹری سے اٹھاتے ہیں اسٹیبلشمنٹ بھی جس کو مرضی اٹھا کے لگا دیا، DMG گروپ کا لگا دو، فلاں گروپ کا لگا دو. تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس کو سپورٹس کی بیسک کا نہیں پتہ ہوتا. اب جو کلرک وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا اور کئی سال سے بیٹھا ہوا تھا، اور وہ جو کہتا تھا یہ اس کو مان لیتے تھے، اور اس کا کام یہ تھا کہ وہ کمیشنیں لے کے جو ہے وہ گرانٹ جاری کیا کرتا تھا. اس سے پہلے ایک DG صاحب بھی تھے. اب میں ان DG صاحب جن کے بارے میں بات کر رہا ہوں آپ سبھی جانتے ہیں، میں نے ایک طویل عرصہ ان کے خلاف بھی لکھا ہے. لیکن کبھی کبھی میں محسوس کرتا ہوں کہ شاید وہ بندہ کئیوں سے بہتر تھا، اس لیے کہ وہ ایکٹیویٹی جاری رکھتا تھا، چاہے اپنے مفاد کے لیے صحیح، لیکن وہ کچھ نہ کچھ کرتا رہتا تھا. لیکن اس کے جانے کے بعد جتنے بھی DG صاحبان آئے ہیں، کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ وہ سپورٹس کے اوپر کام کریں. ابھی ریسنٹلی جو DG صاحب لگائے گئے ہیں، ان صاحب کو میں جانتا تو نہیں ہوں ذاتی طور پہ. میں نے ان کے آفس میں 3-4-5 دن جب پاکستان پہنچا ہوں اسپین سے، تو میں نے 4-5 دن ان کے آفس میں وزٹ کیا ہے، لوگوں سے رائے لی ہے. تو میں پریشان ہو گیا ہوں کہ ان صاحب کو DG لگایا کس نے. ان صاحب کو کی پوزیشن یہ ہے کہ مجھے تو شک ہے. میں نے تو ایک دوست میرے نے مجھے فون پہ کہا کہ ہارون صاحب کیسے ہیں ہمارے DG صاحب. تو میں نے اس کو کہا یار تمہارے DG صاحب مجھے لگتا ہے 3 مہینے میں اپنے خلاف ہڑتال کروا لیں گے،
क्योंकि जो बंदा अपने स्टाफ को ये कहे कि आप मेरे से अपॉइंटमेंट लेके आएँ, जो अपने डिप्टी डायरेक्टर्स को कहे कि मेरे पास टाइम नहीं है, और जो डायरेक्ट डीजी जो है वो पूरा दिन मिनिस्ट्री में बैठा रहे अपने अफसाने बाला को खुश करने के लिए, आप उससे क्या तवक्को करते हैं? फिर दूसरी सबसे बड़ी इस वक्त खामी जो है, जिसकी वजह से मुझे यकीन है कि पाकिस्तान मिनिस्ट्री जो है वो पीओए के ख़िलाफ़ ये जंग हार जाएगी, उसकी दूसरी सबसे बड़ी वजह जो है कि एक तो वहाँ पे एक डीजी साहब किसी, मेरे हिसाब से तो जो मेरी ओपिनियन है, अल्लाह करे मैं गलत हूँ, लेकिन वो इस काबिल नहीं है कि वो इस लड़ाई को कंटिन्यू कर सकें या इसको चंद महीने भी चला सकें। दूसरा, उस इदारे में को शायद एक आध आदमी को छोड़ के कोई कम्पिटेंट आदमी नहीं है, और अल्लाह के फजल से हालत ये है कि मिनिस्टर साहिबा खुद कहती हैं कि फ़लाँ सीट पे फ़लाँ बंदा जो है वो पीओ का बंदा है, और हालत ये हो गई हुई है कि मिनिस्टर साहिबा एक अपने ही डिप्टी डीजी, जो डीजी बनने का उम्मीदवार था और जो कई महकमों से होता हुआ, प्रेसिडेंसी से होता हुआ, पीटीवी से होता हुआ, सीडीए से होता हुआ, जिसकी रेपुटेशन मैं कुछ नहीं कहूँगा, लोग जानते हैं कि उसकी रेपुटेशन क्या है, उस शरीफ आदमी के केस की वजह से जो है वो मिनिस्टर साहब उसका कुछ नहीं बिगाड़ पा रही। हालांकि केस भी लगा हुआ है, फ़र्ज़ करें, तो क्या उनको ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता? इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न उनको कहीं और ट्रांसफ़र नहीं कर सकती? जो मिनिस्टर खुद इतना कमज़ोर हो कि अपने एक डिप्टी डीजी को हैंडल ना कर सकता हो, अपने एक डायरेक्टर को ये कहता हो कि ये बंदा जो है वो पीओए का बंदा है, आप उस मिनिस्टर के साथ, वो मिनिस्टर ये कहे कि मैं ओलंपिक एसोसिएशन को गिरा दूँगी, तुम इस्तीफ़ा दो, तो बहुत अजीब बात है। आप ऐसी बात कर रहे हैं जो आप नहीं कर सकते, और उसका अल्टीमेटली मैं आज आपके सामने ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि मैं पीटीआई के साथ एक मोहब्बत रखता हूँ दिली, और मुझे ये लगता है कि इस इक़दाम से स्पोर्ट्स का और बेड़ा गर्क होगा। खान साहब के जो सबसे ज़्यादा प्यार करने वाले लोग हैं वो सारे ही नौजवान तबका है। जितना स्पोर्ट्स में ताकत लाएगा, जितनी ये लड़ाइयाँ बढ़ेंगी, उतना ही खान साहब का यूथ का वोटर डैमेज होगा, गैर मुतमिन होगा। ये मिनिस्टर साहबा नहीं समझ रही। देखिए, गवर्नमेंट है, आप गवर्नमेंट में के पास बहुत से हथियार होते हैं। अगर आपने वो चीज़ें पढ़ी होती जो आपको दी थी, तो आपको 2 से 3 4 सर्कुलर करने पड़ते, और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना था, फिर आपने बैठ के एंजॉय करना था, इनको देखना था क्या हो रहा है। लेकिन बदकिस्मती से डॉक्टर साहबा नहीं पढ़ती। शहबाज गुल साहब से मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा, अपने पीएम हाउस में बैठे हुए उन दोस्तों से जिन्होंने स्पोर्ट्स के लिए केपीके में स्पोर्ट्स को अरूज दिया था, जिनकी वजह से केपीके में मैं आपको 100% यकीन से कह सकता हूँ कि केपीके में अगर पीटीआई की हुकूमत दूसरी दफ़ा जीती थी तो उसमें सबसे ज़्यादा हाथ मिनिस्ट्री स्पोर्ट्स कल्चर एंड टूरिज़म का था, जिसने केपीके में हज़ारों नौजवानों को मोबिलाइज़ किया और उनकी फैमिलीज़ को मजबूर किया कि वो पीटीआई के लिए वोट करें। इसलिए करें कि वो उनको अपने बच्चों का मुस्तकबिल नज़र आ रहा था। तो ये जो है, अब उसी वजह से केपीआई की वहाँ दूसरी दफ़ा हुकूमत जीती, और अब जब इलेक्शन आएंगे तो ये सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो पीटीआई का होगा। डॉक्टर साहिबा को चाहिए कि वो सोचें कि इसका कोई अल्टरनेट निकालें। ये बराह रास्त जंग जो आप शुरू करने जा रही हैं, ये कल जो है वो अपने पूरे अरूज पे पहुंच जाएगी। आज मैं ये वीडियो इसलिए लॉन्च कर रहा हूँ, मेरा प्रोग्राम नहीं था क्योंकि मैं तो पाकिस्तान से बाहर चला गया हूँ, मैं बहुत कम अब बात करता हूँ स्पोर्ट्स के ऊपर, लेकिन जब ये हालात देखता हूँ तो मुझे दुख होता है। इसलिए दुख होता है कि देखिए, एक गवर्नमेंट आई है, उस गवर्नमेंट को आपके मिनिस्टर्स ने चलाना है। आप अगर उसको सही प्राइम मिनिस्टर को गाइड नहीं करेंगे, गलत लोगों से उनको ब्रीफिंग दिलवाएंगे, आपको खुद पता नहीं होगा आप किस तरह हैंडल कर सकते हैं चीज़ों को, तो फाइनली पॉलिटिकली आपको नुकसान होगा। तो पहले तो सबसे डॉक्टर साहिबा के लिए मशवरा ये है, शहबाज गुल साहब से के लिए मशवरा ये है, और पीएम हाउस में बैठा हुए हकीकी स्पोर्ट्स लवर जो हैं उनके लिए मशवरा ये है कि वो डॉक्टर साहिबा को इस जंग से फौरी तौर पे रोकें। वो इकदाम करें जिनसे खेल की बेहतरी हो, लड़ाई ना हो,
اور وہ اس طرح ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ بجائے باقی چیزوں کو صحیح کرنے کے، باقی معاملات کو صحیح کرنے کے، پہلے پی ایس پی میں کوئی ایسا ڈی جی لے کے آئیں جو ڈی جی ہو، جو ایڈمنسٹریٹر ہو، جو ٹائم دیتا ہو، اور پھر ورکروں سے یہ کہے کہ تم 9 بجے آئے، 9 بجے کیوں نہیں آئے۔ میں نے یہ حالت دیکھی ہے کہ 9 بجے سے 2 منٹ لیٹ ہوں تو وہ صاحب کہتے ہیں کہ تم لیٹ کیوں ہو، اور رات کو 8 بجے تک وہ لوگوں کو بٹھائے رکھتے ہیں۔ چلیں کبھی ہفتے میں 1 دفعہ ہو گیا، مہینے میں 3 دفعہ ہو گیا، لیکن یہ روز کا معمول ہے ان ڈی جی صاحب کا۔ میں نے تو ابھی تک ان کی شکل بھی نہیں دیکھی، سچی بات ہے۔ اب میں حیران ہوں کہ اس ٹیم کے ساتھ آپ کیسے لڑائی کریں گے پی او اے کے ساتھ۔ اس لڑائی کو یہ جو کل سے سٹارٹ ہونے جا رہی ہے، آپ نے تو بسم اللہ کر دیا، فائٹ کر دیا، اب جو فائٹ آج کا کل ہو جائے گا، ابھی تو 2-3 گھنٹے بعد جو ہے وہ کل ہو جائے گی، تو اس کے بعد پی او اے کی میٹنگ ہو رہی ہے لاہور میں، جس میں یہ طے ہوگا کہ ان کی کیا اسٹریٹجی ہے، اور یقیناً ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ وہ منسٹر صاحبہ کو کہیں گے کہ جناب ہم تو ادھر ہیں، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں۔ سب کے لیے پیغام یہ ہے کہ پلیز اس لڑائی کو نہ بڑھائیں۔ آپ اسپورٹس بورڈ کو ہاؤس ان آرڈر کریں، اچھے لوگ لے کے آئیں، نہیں پتہ اچھے تو پوچھ لیں، خدا کی قسم بتا دیں گے کہ کون سے لوگ ہیں جو ہر معاملے کو ہینڈل کر سکتے ہیں، اور ایسے افسران کی کمی نہیں ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب وہ کام کرتے ہیں تو آپ کی حکومت ان کو اٹھا کے سائڈ پہ پھینک دیتی ہے۔ میں ایسے کئی افسروں کو جانتا ہوں جو سپورٹس میں آئے اور جن کو کام کرنے کی سزا ملی، اور وہ آج دوسری منسٹری میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ سپورٹس کے لیے کر کے گئے ہیں اور کرنا بھی چاہتے ہیں۔ تو پلیز ہاؤس ان آرڈر کریں، اپنے اوپر توجہ کریں۔ آپ کی ڈیلنگ ہے آپ کی فیڈریشنز کے ساتھ، نہ کہ اولمپک ایسوسی ایشن کے ساتھ۔ آپ جن سے لڑائی کر رہی ہوتی ہیں ان کو فنڈز دے دیتی ہیں، اور جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں ان کے فنڈز روک لیتی ہیں منسٹر صاحبہ۔ کیا ایسے آپ انقلاب لے کے آئیں گے؟ اس کو دیکھیں، اگر نہیں سمجھ آ رہی تو کسی سے پوچھ لیں، اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں، اپنا ڈپٹی ڈی جی جو آپ کے ریکوائرمنٹ ہیں، جو اسٹرانگ ہیں، جو فیصلہ لینے والے ہیں، ان کو اپوائنٹ کریں۔ اپنے ڈی جی بہتر ہو سکتا ہے تو پلیز اس کو بہتر کر لیں، ان سب کو تبدیل کر لیں۔ اور تیسرا یہ کہ جو بندے بٹھائیں ان کے اوپر اعتماد کریں، ان کو یہ نہ کہیں کہ تم پی او اے کے بندے ہو، ٹھیک ہے؟ اور اگر اعتماد نہیں ہے تو پھر ان کو نہ بٹھائیں، پھر ان کو کسی اور جگہ ٹرانسفر کر دیں۔ آپ منسٹر ہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو کہیں کہ جی اس کو ٹرانسفر کریں، جی مجھے یہ بندہ نہیں چاہیے، بات ختم، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی ہوگا۔ پلیز اس کو دیکھیں۔ اس کے بعد ان فیڈریشن سے حساب لیں۔ اولمپک ایسوسی ایشن کو بھی آپ چھوڑ دیں، آپ جن کو فنڈز دیتی ہیں ان سے پوچھیں، ہاں بھائی لاؤ آڈٹ رپورٹ ہے، لاؤ فلاں چیز، یہ کھلاڑی کے ساتھ کوچ کیوں نہیں گیا، اس کے ساتھ یہ کیوں نہیں ہوا، یہ ہوا ہے تو یہ کیوں نہیں ہوا۔ نہیں پتہ، آپ کو نہیں پتہ تو پلیز پوچھ لیں، کسی سے لکھوا کے منگوا لیں اور اس کو دیکھ کے کور کر لیں، وگرنہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی اچھا کرنے نہیں جا رہی۔ اور شہباز گل صاحب، اللہ آپ کو ہمت دے، طاقت دے، آپ بڑی اچھی لڑائی لڑتے ہیں، لیکن اس لڑائی میں جانے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں کہ اس کے ہماری حکومت کے اوپر، پی ٹی آئی کی حکومت کے اوپر کیا اثرات ہوں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ 1-2 دن میں، کل میں 1-2-3 انٹرویو ہم نے کرنے ہیں اس چینل کے لیے، کیونکہ یہ نیا چینل ہم نے لانچ کیا۔ اس سے پہلے آپ اسپورٹس ورلڈ پاکستان کے چینل سے آپ کے پاس چیزیں میری پہنچتی تھیں۔ ابھی اس چینل میں نے ایک اور چیز کی ہے کہ یہ ہم اس میں صرف اسپورٹس کے اوپر بات نہیں کریں گے، بلکہ قومی سیاست کے اوپر بھی وقتاً فوقتاً بات کریں گے، انٹرنیشنل ریلیشن کے اوپر بھی بات کریں گے، اور سیاحت کے اوپر بھی بات کریں گے۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔